बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आपके सामने उन तमाम केसेस की डिटेल रखूंगा जो इमरान खान साहब को, उनकी पार्टी को, हमारे वर्कर्स के साथ जिन केसेस के अंदर नाइंसाफ़ियाँ की गई हैं। नंबर 1, जज ज़ेबा चौधरी केस, इमरान खान साहब के ऊपर तौहीन अदालत का मुकदमा बनाया गया। और दूसरी तरफ देखें कि इन जजेस को धमकाया गया, डराया गया, लेकिन उनके खिलाफ कोई तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं है। नंबर 2, वजीराबाद इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ, उनकी कोई FIR दर्ज नहीं हुई, ना ही 100 मोटो लिया गया। उसके लिए हमने जाकर रजू किया, लेकिन उसके बावजूद 100 मोटो नहीं लिया गया। यहाँ पर F9 पार्क में कोई दरख्त काटे जाएं तो उसके ऊपर 100 मोटो ले लिया जाता है। नंबर 3, तोशाखाना केस, बार बार जज हमायूं दिलावर को रिमांड किया गया, हालांकि उस जज के ऊपर इमरान खान साहब की तरफ से अदम एतमाद किया जा चुका था। और वो जज हमायूं दिलावर साहब वो बार बार उसी तरह का फैसला देते थे। सेम नौइयत के फैसले देने के बावजूद उनके पास केस सारे भिजवाना ये आपके सामने है। इसके साथ साथ इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए। 26 घंटे ऑपरेशन उनके घर में किया गया और चीफ जस्टिस साहब 26 घंटे खामोश रहे। हमायूं दिलावर साहब ने भी जैसे हुक्म जारी किया गया, जैसे वारंट निकाले गए, उनके ऊपर इसी तरह का प्रेशर सेम जैसे चीफ साहब के ऊपर और नीचे तमाम अदालतों के ऊपर, ये सारा आपके सामने पिक्चर रख रहे हैं। उसके अलावा 28 मार्च जुडिशल कम्प्लेक्स इमरान खान साहब की पेशी के ऊपर, खान साहब के ऊपर, तमाम वर्कर्स के ऊपर, खान साहब के ऊपर हमला हुआ और तमाम वर्कर्स के ऊपर लाठी चार्ज किया गया। और बजाय ये कि जिन्होंने हमला किया उनके खिलाफ कार्रवाई होती, उल्टा इमरान खान साहब और तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ऊपर मुकदमे बना दिए गए। इस पर भी खामोशी रखी गई। इसके साथ साथ इमरान खान साहब को सिक्योरिटी देने के हवाले से हमने दरख्वास्त दी कि उनके ऊपर कातलाना हमला हो चुका है तो उनको सिक्योरिटी फराहम की जाए, लेकिन आज तक उस दरख्वास्त के ऊपर कोई फैसला नहीं हुआ। इमरान खान साहब अपनी सिक्योरिटी में अदालतों में पेश होते रहे। इसके साथ साथ 9 मई को बायोमेट्रिक कमरे में जाने के लिए खान साहब को मजबूर किया गया। हम बार बार कहते रहे कि उनकी टांग शदीद जख्मी है, उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ है, लेकिन जानबूझकर उधर भिजवाया गया क्योंकि वहां पर रेंजर से ये अगवा करवाना था। रात को 10 बजे खान साहब की गिरफ्तारी को लीगल करार दे दिया गया और ये कहा गया कि हम इसके ऊपर इंक्वायरी बना रहे हैं। आज किधर है वो इंक्वायरी किधर हो रही है, उसको ख़त्म कर दिया गया। इसके बाद तोशाखाना केस में व्हाट्सएप के ज़रिए ये, क्योंकि इधर ऑर्डर हुआ है और उधर खान साहब के घर हमला हो गया, जैसे दरवाजे तोड़कर खान साहब के घर में दाखिल हुए, साबका खातून अव्वल बुशरा बीबी साहबा से बदतमीजी की, खान साहब से बदतमीजी की गई और खान साहब को वहां से अगवा करके अटक जेल में ले गए। किस कानून के तहत ले गए? क्यों उसके ऊपर चीफ साहब खामोश रहे? क्यों उसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खामोश रहे? इसके साथ साथ जो तोशाखाना केस के अंदर सजाएं हैं, उस सजा को मुअत्तल करने के लिए जो दरख्वास्त थी वो 26 दिन के बाद सजा उनकी मुअत्तल हुई। 26 दिन के बाद क्यों हुई? हालांकि दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन, 5वें दिन, 2-4 दिन में हो सकती थी, लेकिन ये जानबूझकर डिले किया गया। उसके बाद साइफर केस को लटकाया गया, फिर फैसला महफूज कर लिया गया और फैसला महफूज करने के बाद खान साहब की जो दरख्वास्त थी जमानत की, वो जमानत की दरख्वास्त खारिज कर दी गई। इसके साथ साथ साइफर केस में मुकदमे के इखराज के लिए हमने दरख्वास्त दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसको बिला वजह जो है वो लटकाया गया और ना ही उसके अंदर स्टे दिया गया। उसके बाद ताहिर सिपरा साहब के पास 6 जमानत की दरख्वास्तें थीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमने रजू किया कि वो दरख्वास्तें ट्रांसफ़र की जाएं, हमारी दरख्वास्त मंजूर नहीं हुई। कोई भी बंदा जिसको किसी जज के ऊपर अदम एतमाद होता है वो दरख्वास्त देता है तो उसकी दरख्वास्त सुनी जाती है। चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनको दरख्वास्त दी कि आप सारी दरख्वास्तें अपने पास रखते हैं, लेकिन
ان کو یہ کہا گیا کہ آپ کوئی بھی عمران خان صاحب کا مقدمہ نہ سنیں، لیکن پھر بھی انہوں نے کہا کہ آپ کی درخواست یہ ریجیکٹ کی جاتی ہے اور میں تمام مقدمے اپنے پاس سنوں گا۔ 130 سے زیادہ درخواستیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس نے اپنے پاس رکھیں۔ کس وجہ سے رکھیں؟ اس وجہ سے رکھیں کیونکہ دوسرے ججز وہ اس طرح کے لیٹر لکھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہمیں دھمکایا جا رہا ہے اداروں کی طرف سے، لہٰذا انہوں نے کہا کہ میں اپنے پاس ہی رکھوں اور ان کو لٹکاؤں اور ان کے اوپر فیصلے جو ہے اپنی مرضی سے دوں۔ اس کے ساتھ اوپن ٹرائل کے حوالے سے ہم نے استدعا کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یہی چیف صاحب کے پاس معاملہ گیا، لیکن اوپن ٹرائل جو ہے وہ نہیں کیا گیا، اور جس طرح سے ٹرائل چلایا گیا ہے، جس طرح سے چاروں کیسز چلائے گئے ہیں، صرف اس کے پیچھے یہی وجہ تھی کہ قوم نہ دیکھے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے، اور اس جیل ٹرائل کو لیگل قرار دیا گیا۔ اس کے بعد القادر اور توشہ خانہ نیب کیسز میں پہلے اس کے اندر جو ہے وہ لیٹ سنوائی کی گئی، اور جب نیب نے غلطی تسلیم کر لی کہ انہوں نے آ کر کورٹ کے اندر غلط بیانی کی ہے، اس کے باوجود نیب کی غلطی کے باوجود ہماری درخواست جو ہے جس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب کی جو درخواست ہے وہ قبول کی جائے، جو ریجیکٹ کی گئی تھی اس کو بحال کیا جائے، وہ ہماری درخواست خارج کر دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 4 ہفتوں کے اندر سائفر ٹرائل کو ختم کرنے کا حکم دیا گیا۔ بھائی کس وجہ سے؟ کیوں کسی نے آپ سے کوئی درخواست کی تھی کہ آپ 4 ہفتوں کے اندر کوئی ڈائریکشن کے لیے کوئی درخواست لے کر آیا تھا؟ نہیں، 4 ہفتوں کے اندر ڈائریکشن دی گئی تاکہ الیکشن سے پہلے خان صاحب کو مختلف مقدمات میں ان کو سزائیں دی جائیں اور لوگوں کے اندر مایوسی پیدا کی جائے کہ آپ کا لیڈر تو جیل میں ہی رہے گا، نہیں نکلے گا۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ لیول پلینگ فیلڈ کی جو درخواست تھی سپریم کورٹ میں اب قاضی فائز عیسی صاحب کے اوپر آ رہا ہوں، وہ ہماری درخواست کے اوپر آج تک کیا ہوا؟ پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو نواز شریف ہیں ان کو کس نے اہل قرار دیا؟ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مخصوص نشستیں وہ کس نے چھینی؟ یہی قاضی فائز عیسی صاحب نے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بلے کا نشان وہ کس نے چھینا؟ یہی قاضی فائز عیسی صاحب نے۔ سویلین کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے جی، پہلے اس کے اوپر حکم امتناع جاری ہوتا ہے اور پھر حکم امتناع جو ہے وہ ختم کر دیا جاتا ہے۔ کسی قانون کسی آئین کے اندر سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ جب دوسری عدالتیں موجود ہیں تو پھر کیوں ملٹری ٹرائل کروایا جا رہا ہے؟ راجہ سلطان سکندر کی پشت پناہی کون کر رہا ہے؟ کون اس کو جو ہے پروٹیکشن دے رہا ہے؟ کیوں نہیں 90 دن کے اندر الیکشن ہوئے؟ کیوں نہیں اس کے اوپر 100 موٹو لیا گیا؟ سائفر کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنانے کی درخواست کی گئی، کیا ہوا؟ ہم نے یہ کہا کہ جو ملک کے اندر دھاندلی ہوئی ہے اس کے اوپر کوئی نوٹس لے لے، بنیادی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی ہیں اس کے اوپر ہماری درخواست گئی، لیکن اس کے اوپر بھی کوئی نوٹس نہیں لیا گیا۔ جہاں پر غیر ضروری معاملات ہوں وہاں پر نوٹس لے لیا جاتا ہے،